बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हो। लगता है हुकूमत ये समझ रही है कि हमने मीडिया हाउसेस को करोड़ों का बजट दे के इश्तिहार चलवा के 26 नवंबर के हवाले से और कुछ आउटडेटेड तस्वीर लगा के उन मीडिया मुहिम के ज़रिए शायद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बयानिए को कुछ जिंदा दरगोर कर दिया है, या 26 नवंबर की जो बकौल पीटीआई एक मसकर हुआ है उसके ऊपर उन्होंने अपना तसल्लुत कायम कर दिया है। नहीं, इन्होंने गलत मौके पर गलत लोगों को छेड़ दिया है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बिल्कुल नेक्स्ट लेवल पर आ गई है। मैं बिल्कुल एक्सक्लूसिव डिटेल आपको देने जा रहा हूँ। जो मेरे से बात हुई है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सियासी कमेटी के अहम तरीन रहनुमा, कोर कमेटी के अहम तरीन रहनुमा, उन्होंने क्या कहा है वो मैं आपको बताता हूँ। फिरदौस शमीम नकवी साहब मेरे साथ थे, प्रोग्राम में थे, हमारी बात हो रही थी, कुछ ऑफ द रिकॉर्ड हुई, कुछ ऑन द रिकॉर्ड हुई, कैमरे में हुई, कुछ ब्रेक में हुई। तो उनसे जो मेरी बात हुई तो उसके मुताबिक वो कह रहे हैं ठीक 3 दिन बाद, यानी हफ्ता, इतवार और पीर, ठीक 3 दिन बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ दोबारा से एक नई तारीख देने जा रही है एहतजाज के लिए। ठीक 3 बाद, मतलब इन्होंने अब रुकना नहीं है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जिस तरीके से उनके हुए हुए नुकसान को छुपाने की कोशिश की जा रही है, जख्मियों से लेके बॉडीज तक, तो अब तो जनाजे भी सामने आ रहे हैं, अब फुटेजेस भी सामने आ रही हैं। हाँ, मेन स्ट्रीम मीडिया उसको नहीं चला सकता क्योंकि उसको हुक्म ही नहीं है, क्योंकि वो मामला मालकान का है। सहाफ़ी रिपोर्ट भी कर रहा है, फुटेज भी दे रहा है, सब कुछ कर रहा है। हाँ, उसको ऑन एयर करना ये सहाफ़ी का काम नहीं है। ये मैं आपको इन चीज़ों को, इन बारीकियों को क्लियर करें, सिवाय उनके वो जो आपको पता है, जो पंटर शंटर साहिब के जो साफ़ी होते हैं, जिनको स्पोक्स पर्सन भी कहते हैं, जिनको रावी भी कहते हैं, जिनको पता नहीं क्या क्या कहते हैं, वो एक अलहदा बात है। तो ठीक 3 दिन बाद इन्होंने अब रुकना नहीं है। एक नई तारीख अनाउंस होने जा रही है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की। अगर ये तारीख अनाउंस होगी तो तमाम अफवाहें डेफिनेटली दम तोड़ जाएंगी। फिरदौस शमीम नकवी एक सीनियर तरीन रहनुमा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, इमरान खान साहब के दस्ते राज तब्र किए जाते हैं। उन्होंने मेरे साथ मेरे प्रोग्राम में ये बात अनाउंस किया है। तो उन्होंने कहा नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। उसके बाद फिर दीगर चीज़ें भी क्लियर हुई। तो तमाम वो रुकावटें, वो जो तमाम अफवाहें, वो दम तोड़ जाएंगी कि पीटीआई में कोई खिलाफ है, कोई दड़ेबंदी, कोई इधर चला गया, कोई उधर चला गया, लड़ाई झगड़े हो रहे हैं, तमाम अफवाह फैक्ट्रियाँ ये बंद हो जाएंगी। अब सवाल ये है कि तारीख कौन सी होगी, कितने दिन, 5 दिन बाद की होगी, 10 दिन बाद की होगी, 25 दिन बाद की होगी, और क्या ये प्लान इमरान खान साहब ने दिया हुआ था कि अगर आप लोगों की धरने की कॉल नाकाम हुई तो आपको दूसरी बार कब आना है, क्या आना है, कितना वक्फा डालना है। तो मुस्तकबिल करीब में क्योंकि इमरान खान साहब से मुलाकात कराने का तो इनका कोई किसी किस्म का कोई प्लान है नहीं, वो नज़र भी नहीं आ रहा, और मुस्तकिल बंदिश लगाने का ही प्लान नज़र आ रहा है, क्योंकि इमरान खान साहब से मुलाकात का मतलब है रिएक्शन सबसे ज़्यादा ख़तरनाक होगा। बहुत सी चीज़ें इमरान खान साहब ने खुद बतानी है, और उसके बाद तो वैसे ही सारी अफवाहें शफवाहें ख़त्म हो जाएंगी। अब देखना क्या है कि ये फैसला इमरान खान साहब की मर्ज़ी के बगैर है, या इमरान खान साहब पहले बता चुके हैं, या अदालत के हुक्म पर इमरान खान साहब की मुलाकात का इंतज़ार किया जाएगा और उस मुलाकात में ये फैसला दिया जाएगा। बहरहाल, या बुशरा बीबी साहबा खुद से ये कॉल देंगी, क्योंकि पीटीआई का ये जो मैसाकर वाला बयानिया है ना, ये तो इसको वो जलियांवाला बाग के साथ रिलेट कर रहे हैं, और इसको कश्मीर के साथ रिलेट कर रहे हैं, फ़लस्तीन के साथ रिलेट कर रहे हैं। ये बयानिया प्रिवेल करता हुआ नज़र आ रहा है। हाँ, हुकूमत जो है वो इश्तिहार दिए जा रही है, इश्तिहार चलवाई जा रही है, और ऐसे जंगी तराने और कौमी तराने और पता नहीं वो सब है। तो बस मालिकों का तरीब उनकी खिदमत का सिला भी उनको मिलना है, तो उनको पैसे वैसे मिल जाएंगे, जो कुछ भी है, तो उनको तनख्वाह शनख्वाहें उनकी निकल जाएंगी, या क्या जो कुछ भी होता है। लेकिन बहरहाल बात मुझे बयानिया वही जो बाहर हो, जो समझ आती हो। ऊपर से वज़ीर आज़म ने कहा कि जल्दी पे तेल का और काम दे दी कि पीटीआई एक जत्था है, इसको ख़त्म होना चाहिए। पाकिस्तान का 18 से 19 मिलियन वोट हासिल किया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने। आज इलेक्शन करा दें, पाकिस्तान की मकबूल तरीन जमात है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, सबसे ज़्यादा वोट लेगी, और उस पाकिस्तान की अवाम के मैंडेट की तौहीन वज़ीर आज़म पाकिस्तान ये कह के करें कि ये जत्था है, दहशतगर्द जत्था है, ये एक ऐसा जत्था है जो तफरक़ा फैला रहा है, ये ऐसा जत्था है जो फितना फैला रहा है। मुझे ये बता दें, इनको दहशतगर्द कहने का राइट वज़ीर आज़म को किसने दिया है? इन पे पाबंदी लगाने का राइट वज़ीर आज़म को किसने दिया है? ये राइट तो पाकिस्तान की अवाम के पास है कि वो जिसको चाहे मकबूल कर ले, जिसको चाहे गैर मकबूल कर दे। लेकिन सारी बात फिर मैंने बताया, ये सब चीज़ें इन हुकूमत के उल्टा गली पड़ी, पता नहीं कौन हमारी है इनके, समझ ही नहीं आती, बोलते क्या है, नज़र क्या कहाँ होती है। लहजे में वो
طاقت ہی نہیں ہے، وہ دمخم ہی نہیں ہے. مجھے تو اس کے علاوہ کچھ نظر نہیں آتا. بہرحال مشال یوسف زئی صاحبہ بشریٰ بی بی کی ترجمان ہے، اور بشریٰ بی بی کی ترجمان جب وہ یہ کہہ رہی ہیں تو اس کا مطلب ہے بشریٰ بی بی صاحبہ ہی کہنا چاہ رہی ہیں. تو انہوں نے کہا ہے بشریٰ بی بی واپس نہیں آنا چاہتی تھی 26 تاریخ کو. ان کی گاڑی پر فائرنگ کی گئی، کیمیکل پھینکا گیا. جب شیشے وغیرہ بلر ہو گئے تو پھر بشریٰ بی بی کو دوسری گاڑی میں منتقل کیا گیا اور ان کو کہا گیا کہ آپ کو دھرنے والی جگہ پر ہی لے کے جائیں گے، مگر انہیں واپس نہیں لایا گیا، واپس انہیں مانسہرہ لے کے چلا جائے گا. تو عمران خان صاحب نے بشریٰ بی بی کو حکم دیا تھا کہ آپ نے ڈی چوک پہنچنا ہے. اب یہ مشال یوسف زئی ترجمان ہے بشریٰ بی بی صاحبہ کی، تو یہ جو بشریٰ بی بی صاحبہ نے ان کو بتائی ہے وہ بتا رہی ہیں. انہوں نے کہا عمران خان صاحب نے حکم دیا تھا بشریٰ بی بی کو آپ کو ڈی چوک پہنچنا ہے. تو انہوں نے کہا سنجانی میں جلسے کی جو حامی بھری تھی عمران خان صاحب نے کہا تھا. انہوں نے کہا اس والی بات پر مشال یوسف زئی کہتی ہے بشریٰ بی بی نے کہا میں سنجانی جانے کے لیے تیار ہوں، لیکن عمران خان صاحب سے میری بات تو کروا دیں، میں عمران خان صاحب کے منہ سے سننا چاہتی ہوں. وہ کہیں گے تو ہم سنجانی چلے جائیں گے. اڈیالہ میں پی ٹی سی ایل فون تو ہے نا، ان سے کال کروا دیتے. تو عمران خان سے بات نہیں کروائی گئی، تبھی وہ ڈی چوک آئی، کیونکہ ڈی چوک کا حکم عمران خان صاحب کے تھا. عمران خان صاحب نے امانت دی ہوئی تھی بشریٰ بی بی کو، اس میں وہ خیانت نہیں کر سکتی تھی. یعنی مزید کلیریفیکیشن آ گئی کہ گاڑی میں کیمیکل پھینکا گیا، اس گاڑی کو تبدیل کرنا پڑا، تبدیل کرنے کے بعد ان کو ڈی چوک کا وعدہ کیا گیا. پھر ایک یہ سوال ہے کہ وعدہ کس نے کیا، کون تھا، کس نے لے کے آنا تھا. یہ تمام چیزیں تو اپنی جگہ پہ ایک سوال اپنی جگہ پہ ہے. تو عمران خان کی بہنیں، بلکہ ایک بہن بالکل علیحدہ بیان دے رہی ہے، روبینہ خان صاحبہ، عام طور پر کمی، میں نے تو ان کا نام بھی خیر کل ہی سنا تھا. وہ کہتی ہے بشریٰ بی بی کا سیاست میں کوئی کردار کوئی نئی بات نہیں ہے. عمران خان صاحب کی ایک بہن کہہ رہی ہیں. جو مشال یوسف زئی ہے نا جو ان کی ترجمان ہے، وہ نئی فرق ہوگی انہیں کہا جا رہا ہے. پنجاب میں نظام عثمان بزدار اور فرق ہوگی کے ذریعے نظام کو چلانا سب کے سامنے. جیل میں ہوتے بھی بشریٰ بی بی مشال یوسف زئی کے ذریعے سیاست کرتی رہی ہیں، وہ فیصلہ سازی اور تقرریاں کرنے میں شامل ہیں. مطلب یہ کہ انہوں نے کہا مارچ کے دوران علی امین گنڈا پور کے ساتھ اعلانات بھی وہ کرتی رہی ہے. مطلب بشریٰ بی بی کو عمران خان صاحب کی بہنوں کی مخالفت کا بھی سامنا ہے. یہ بات وہ میڈیا پر آ کر کر رہی ہے. سپریم کورٹ کے ویسے کورٹ رپورٹر ہیں سینئر حسنات ملک صاحب، ان کی باتیں بڑی خبریں بڑی اتھینٹک ہوتی ہیں. وہ کہتے ہیں عمران خان صاحب سے ملاقات کے لیے جو لیگل ٹیم ہے نا عمران خان صاحب کی، وہ اسلام آباد ہائی کورٹ نہیں، وہ لاہور ہائی کورٹ میں درخواست دائر کرنے جا رہی ہے. اور لگ ایسے رہا ہے کہ اگلے 2 دن ملاقات مشکل ہوگی، یعنی سیٹرڈے اور سنڈے ملاقات ان کی مشکل ہوگی. مطلب انہیں یہ پتہ ہے کہ اسلام آباد سے سنوائی ہونی نہیں ہے، کیونکہ وہاں جسٹس عامر فاروق صاحب ہیں. تو یہ لاہور ہائی کورٹ سے ہو سکتی ہے. اور ویسے بھی عمران خان صاحب جس جھوٹے کیس میں ہیں، وہ راول پنڈی کا ایک کیس ہے نیو ٹاؤن کا، تو اس میں پولیس کی حراست میں ان کو جوڈیشل کیا ہوا جسمانی ریمانڈ ان کا دیا ہوا ہے. یا تو اسلام ملک صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ لاہور ہائی کورٹ سے ہی ان کو ریلیف ملے گا، اور 2 دن تک انہوں نے کہا کوئی وہ ہے نہیں. علی امین گنڈا پور صاحب، یہاں پاکستان تحریک انصاف کے پلانز اور صوبے کی سوچ بحیثیت وزیر اعلیٰ وہ بتا رہے ہیں، اور اسمبلی کے فلور پر انہوں نے دھواں دار خطاب کیا، بلکہ بہت خطرناک خطاب کیا. وہ کہتے ہیں کسی کے باپ کی میں یہ جرت ہے تو گورنر راج لگائے، جو مجھے دھمکیاں دے رہے ہو نا گورنر راج لگا دیں گے، گورنر راج لگا دیں گے. انہوں نے کہا کسی کے باپ میں جرت ہے تو گورنر راج لگائے. گورنر راج لگاؤ اور لگانے کے بعد تم اس صوبے میں رہ گئے تو ہم اپنے باپ سے پیدا نہیں ہوئے. ٹھیک ہے، تم گورنر راج لگاؤ اور پھر تم صوبے میں آ جاؤ گورنر راج لگا کے، اور پھر تم صوبے میں رہ جاؤ. انہوں نے کہا پھر ہم اپنے باپ سے پیدا نہیں ہوئے. تو بحیثیت وزیر اعلیٰ کہہ رہا ہوں کہ ہمیں عمران خان کی رہائی چاہیے، جلد سے جلد چاہیے، نہیں تو گولیوں کا جواب گولیوں سے دیں گے، اور اس کے ذمہ دار تم خود ہوگے. اسنائپر بٹھائے ہوئے تھے جب ہم ادھر پہنچے، اسنائپر بٹھائے ہوئے تھے. ایسے برسٹ کشمیر میں مارے ہوتے تو وہ آج آزاد ہو گیا ہوتا. اسلام آباد سے یہاں تک واپس آتے ہوئے لگاتار ہماری گاڑی پر گولیاں ماری گئیں، رکاوٹیں ڈالی گئیں. کے پی کے داخل ہوئے، اس کے باوجود تعاقب کیا گیا. یہ کس قانون کے تحت ہوا؟ تو علی امین گنڈا پور صاحب بھی بتا رہے ہیں کہ میں نے آرام سے نہیں بیٹھنا، میں آ رہا ہوں دوبارہ. تو میری وہ خبر جو مجھے فردوس شمیم نقوی صاحب نے دی، وہ اسی کمیٹی کے اندر تھے جس میں یہ ڈیسائیڈ ہوا ہے 3 دن. اب دیکھتے ہیں یہ مشاورت کے لیے اگر 1 دن کا بھی عمران خان صاحب کو ٹائم مل گیا، جو کہ مجھے مشکل لگتا ہے، مگر کہیں نہ کہیں عدالت زندہ تو ہے. ہاں، اگر آپ سپریم کورٹ سے کوئی توقع نہ کریں، وہ ان اللہ و انا الیہ راجعون گا. کبھی سنا تھا کسی نے سپریم کورٹ ایسی ہوگی؟ جی ہاں، ایسی ہو گئی. اور کہتے ہیں کہ سپریم کورٹ اب اپنے معیار کے مطابق چلے گی، باقی جیسی حکومت ویسا معیار ہے. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد وعلی